बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे और दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे, आमीन। स्टूडेंट्स, आज हम जो अपना लेक्चर लेने जा रहे हैं, लेक्चर नंबर 19 नज़्म है दरिया की कहानी और क्लास है हश्र। सबसे पहले हदीस देख लें। नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। हदीस यानी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अल्फाज। उन्होंने कहा कि नमाज मेरी आंखों की ठंडक है, कि मुझे सुकून देती है नमाज इंसान काफिर और मुसलमान के दरमियान फ़र्क ही नमाज है। तो बेटे आप लोग नमाज की पाबंदी किया करें, पंजगाना नमाज पढ़ा करें और कोशिश किया करें कि आप लोग पंजगाना नमाज ही पढ़ें, क्योंकि अल्लाह ताला की रहमतों, अल्लाह ताला की जो नेमतें अल्लाह ताला ने हमें दी हैं, उसका शुक्र अदा करने का बेहतरीन तरीका ही नमाज है। जी बच्चों, अब हम अपना लेक्चर स्टार्ट करते हैं। दरिया की कहानी। सबसे पहले इसके अल्फाज, मुश्किल अल्फाज देख लें। हरियाली, सरसब्ज़ व शादाब, जरखेजी भी सरसब्ज को ही बोलते हैं। शादाब जरखेज ज़मीन, जहाँ पे जो फसलें उग सकती हैं। राहत, सुकून, दीवाना, पागल, घबराना, डरना, घबरा जाना, खौफजदा हो जाना। अफसाना, कहानी, सस्ताना, आराम करना। अब हम इसकी नज़म की पहले बंद देखेंगे कि बंद हमारे पास क्या है, उसके बाद हम उसकी तशरीह स्टार्ट करेंगे। पहले दो बंद हम कर चुके हैं, अब तीसरा बंद है, यानी ये तीसरा बंद जो है वो दरिया की कहानी से ही रिलेट है कि दरिया जो है वो हमें अपनी कहानी सुना रहा है कि दरिया क्या होते हैं। मैं हरियाली की दौलत बांटता हूँ, मैं जरखेजी की ताकत बांटता हूँ, मैं खुशहाली की राहत बांटता हूँ, मैं फसलों में मोहब्बत बांटता हूँ, मैं दरिया हूँ, मेरी ताकत है पानी। तशरीह करने से पहले जो सबसे मेन चीज़ है वो है हवाला शेर। हवाला शेर आप लोगों ने जब भी कोई भी नज़म आपके पास आती है, तशरीह करने के लिए शेर आपको दिया जाता है, तो उसका हवाला हमने ज़रूर देना है कि किस नज़म से ये लिया गया है, इसके शायर कौन है। तो किस नज़म से ये लिया गया है? नज़म का उन्वान दरिया की कहानी, शायर का नाम डॉक्टर मोहम्मद सालेह ताहिर। हाँ जी, ये जो बंद है हमारे पास, इसमें जो शायर है वो दरिया को मुखातिब, तो दरिया तो मुखातिब है, लेकिन अब वो इंसानों से मुखातिब है कि मैं क्या क्या काम करता हूँ, कि मैं हरियाली की दौलत बांटता हूँ, कि मैं जो है सरसब्ज शादाबी फसलों को अता करता हूँ, कि मेरी ही वजह से जो फसलें हैं वो शादाब होती हैं, कि अगर फसलों को पानी ना मिले, खेतों को जो किसान है वो पानी ना दे, तो फसलें ही पैदा ना हो। अगर फसलें फिर अगर ना पानी वक्त पे भी ना पानी दिया जाए तो फसलें खराब हो जाती हैं और सही तरह से फसल जो है वो नहीं उग सकती। मैं जरखेजी की ताकत बांटता हूँ, जरखेज बनाता हूँ ज़मीन को। अगर जहाँ पे पानी ज़मीन को दे दिया जाता है, वहाँ पे ज़मीन जो है वो जरखेज होती है और जरखेज ज़मीन पर ही फसल उगती है। जरखेज की अपोजिट मुतजाज हम लेंगे बंजर ज़मीन, और बंजर ज़मीन पे फसलें नहीं उग सकती। तो इसलिए दरिया क्या कह रहा है कि मेरे ही पानी से मैं ही ज़मीनों को जरखेज की ताकत देता हूँ कि वो जरखेज हों और ज़्यादा से ज़्यादा फसलें उग सकें, और मैं ही जो है हरियाली भी बांटता हूँ फसलों में। मैं खुशहाली की राहत बांटता हूँ। खुशहाली, आसूदगी, कि जो पाकिस्तान है ये एक ज़राई मुल्क है। अगर यहाँ पे ज़राअत नहीं होगी तो जो पाकिस्तान है वो खुशहाल नहीं हो सकता। तो इसलिए जो दरिया है वो कह रहा है कि मैं खुशहाली की राहत सुकून, कि मैं सुकून बांटता हूँ। जितनी ज़्यादा फसलें होंगी, अनाज होगा, तो फिर ये जो किसान है, दूसरे लोग हैं, वो खुशहाल रह सकते हैं। दुनिया को एक खुशहाली का सबब बनता हूँ कि दुनिया जो है वो मेरी वजह से ही आसूदगी उनको हासिल होती है, वो मुतमईन होते हैं, उनको राहत पहुंचती है, उनको सुख चैन की वो ज़िंदगी गुजारते हैं। मैं फसलों में मोहब्बत बांटता हूँ, कि मेरी ही वजह से जो है वो मोहब्बत, लोग जो है ज़्यादा फसलें होंगी तो लोग जो है एक दूसरे के साथ खुशहाल रहेंगे और उनमें मोहब्बत भी होगी।
کہ میری ہی وجہ سے دنیا میں چہل پہل ہے، دنیا میں ترقی بھی میری وجہ سے ہی ہے، اور اس خوشحالی میں جو میرا کردار ہے وہ بہت اہم ہے۔ در حقیقت جو دریا ہے وہ کہنا یہ چاہ رہا ہے کہ میرا جو ہے اس ساری جتنی بھی میری طاقت ہے اس کا مظہر جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنی قوت عطا کی ہے کہ میں ہریالی بھی بانٹتا ہوں، میں زرخیزی زمینوں میں بانٹتا ہوں، اور لوگ جو ہیں وہ میری وجہ سے خوشحال ہوتے ہیں، اور میں دریا ہوں، میری جو طاقت ہے، میری جو قوت ہے وہ پانی ہے۔ بند نمبر 4 ہے، مجھے چلنا ہے سستانا نہیں ہے، سفر کرنا ہے گھبرانا نہیں ہے، کہیں بھی مجھ سا دیوانہ نہیں ہے، حقیقت ہے یہ افسانہ نہیں ہے، میں دریا ہوں، میری طاقت ہے پانی۔ اب جو ہے دریا جو ہے انسانوں کو حرکت کی اہمیت بتا رہا ہے کہ مسلسل حرکت کرتے رہنا ہے، کہ دریا کہتا ہے کہ میں ہر وقت رواں دواں رہتا ہوں، کوئی بھی لمحہ ایسا نہیں آتا کہ میں تھوڑی دیر آرام کر لوں۔ ہم یہاں پہ علامہ اقبال کا یہ شعر ایڈ کر سکتے ہیں، چلنے والے نکل گئے ہیں جو ٹھہرے ذرا کچل گئے ہیں، کہ جو اپنی منزل پر کی طرف رواں دواں رہتے ہیں وہ اپنی منزل پر پہنچ جاتے ہیں، اور جو کہتے ہیں کہ ہم تھوڑی دیر آرام کر لیں، کہ کچھ وقت بعد محنت کر لیں گے، کام کر لیں گے، تو وہی لوگ جو ہیں وہ ناکام بھی ہو جاتے ہیں۔ اب دریا بھی انسانوں کو اب یہ نصیحت کر رہا ہے کہ سستانے سے کچھ نہیں ہوتا، آرام نہیں کرنا، ہمیشہ چلتے رہنے پہ ہی اس کا یقین ہے، کہ وہ لوگ انسانوں سے بھی یہی کہہ رہا ہے کہ ہر وقت محنت کرتے رہیں، ہر وقت جو ہے وہ بغیر وقفے کے میں اپنے کام میں بھی مصروف رہتا ہوں، کہ میں ہر وقت محنت کرتا رہتا ہوں، چلتا رہتا ہوں، اور اسی چلنے میں میری کامیابی ہے۔ سفر کرنا ہے گھبرانا نہیں ہے، کہ سفر کے دوران بہت سی مشکلات پیش آتی ہیں، کہ سفر جب انسان اپنا سفر اپنی منزل کی طرف قدم اٹھاتا ہے تو اس کو طرح طرح کی مسائل پیش آتے ہیں، طرح طرح کی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو اب دریا کیا کہہ رہا ہے، سفر کرنا ہے گھبرانا نہیں ہے، کہ چلتے رہنا ہے، جو بھی مصیبتیں درمیان میں آئیں ان کا مقابلہ کرنا ہے۔ مجھ سا کہیں دیوانہ نہیں ہے، اب وہ اپنے آپ کو دیوانہ کہہ رہا ہے، اپنے آپ کو پاگل کہہ رہا ہے، کہ میں ہر وقت جو ہے وہ محنت کرتا رہتا ہوں، کہ میری یہ دیوانگی ہے، یہ جو میرا پاگل پن ہے مجھے ہر وقت متحرک رکھتا ہے، کہ ہر وقت کام میں مگن رہتا ہے، کہ مجھے اپنے کام سے اتنی محبت ہے کہ میں کہتا ہوں کہ میں ہر وقت چلتا رہوں، میری بہاؤ جو ہے یہی میری طاقت ہے۔ حقیقت ہے یہ افسانہ نہیں ہے، کہ اب وہ یہاں پہ کہہ رہا ہے کہ یہ جو میری کہانی ہے یہ حقیقت میں مبنی ہے، یہ کوئی فرضی کہانی نہیں ہے کہ کسی نے لکھ دی ہو، کوئی افسانہ ہے، یہ افسانہ نہیں، یہ حقیقت ہے۔ اور یہ دریا جو کی کہانی واقعی حقیقت ہے، کہ دریا ہر وقت بہتا رہتا ہے، وہ کبھی رکتا نہیں ہے۔ اب دریا جو ہے وہ ہمیں سبق دے رہا ہے کہ مسلسل محنت کرنی ہے، مشکلات سے گھبرائے بغیر آگے بڑھتا رہنا ہے، کیونکہ اس مسلسل سفر کرنے والوں کو منزل ملتی ہے، جو راستے میں جگہ جگہ سستاتے ہیں، یعنی کہ تھوڑا تھوڑا آرام کرتے ہیں، ان کو منزل جو ہے وہ نہیں ملتی۔ اسٹوڈینٹس، یہ ہم نے ریڈنگ کی، آپ لوگوں نے ایک مصرع جو ہے وہ بار بار ہر بند کے اینڈ پہ ہم نے پڑھا۔ کون سا مصرع تھا؟ پہلے بند کے اینڈ میں بھی تھا، میں دریا ہوں میری طاقت ہے پانی، دوسرے میں بھی یہی تھا، تیسرے میں بھی، چوتھے میں بھی۔ ہر بند کے اینڈ پہ یہی ایک مصرع آ رہا ہے، اس مصرع کو بولتے ہیں ٹیپ کا مصرع، جو بار بار ہر بند کے اینڈ پہ آ رہا ہو اس مصرع کو ٹیپ کا مصرع بولتے ہیں۔ میں دریا ہوں میری طاقت ہے پانی، یہ ٹیپ کا مصرع ہے۔ جی اسٹوڈینٹس، اب آپ لوگ کی یہ تشریح آج مکمل ہو گئی، امید ہے کہ آپ لوگوں کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس کو اپنی کاپیوں پہ رائٹ بھی کریں اور اس کو یاد بھی کریں، اور اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا، فی امان اللہ۔